सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की का मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा महज दिफाई दस्तावेज नहीं बल्कि बदलते हुए मशरिक़ वस्ता और मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ बढ़ते हुए निज़ाम का वाज़े इजहार भी है। मुआहिदे के मुताबिक तीनों में से किसी एक पर मुसल्लह हमला तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा। मुआहिदा दिफाई ताउन, मुश्तरका मशकों, टेक्नोलॉजी, तरबियत और इंटेलिजेंस के लिए फ्रेमवर्क फराहम करता है। अगरचे अमली जिम्मेदारियों की तमाम तफसीलात अभी एलानिया नहीं, तीनों ममालिक ने यह मुआहिदा क्यों किया। सऊदी अरब के लिए बुनियादी अवामिल इलाकाई अदम तहफ़्फ़ुज़, ईरान से कशीदगी, हौसियों का ख़तरा और अमरीकी सिक्योरिटी ज़मानत पर मुकम्मल इन्हिसार से गुरेज है। रियाज़ एक से ज़्यादा ताकतों के साथ अपने हिफाजती बंदोबस्त को यकीनी बनाना चाहता है। पाकिस्तान के लिए सऊदी माली और तवानाई ताउन, फौजी सिफारतकारी, दिफाई टेक्नोलॉजी और बैनुल-अक़वामी अहमियत अहम फ़वाइद हैं। तुर्की के लिए ये मुआहिदा मुस्लिम दुनिया में क़यादत, दिफाई सनत की मार्केट्स और इलाकाई असर व रसूख बढ़ाने का मौका है। इस मुआहिदे के दो बड़े असरात हो सकते हैं। एक तरफ तीनों ममालिक का दिफाई सनत और इंटेलिजेंस ताउन मजबूत हो सकता है और वाशिंगटन पर जुज़वी इन्हिसार कम हो सकता है। ताहम तीनों ममालिक के मुख्तलिफ इलाकाई मकासद मुस्तक़बिल में इख्तिलाफ भी पैदा कर सकते हैं। क्या इस मुआहिदे को इस्लामी नेटो कहा जा सकता है? नेटो एक मुस्तकिल इदारा जाती इत्तेहाद है जिसका मुश्तरका कमांड स्ट्रक्चर, वसी रुकनियत और आर्टिकल 5 जैसी शर्त मौजूद है। मक्का मुआहिदा निस्बतन महदूद 3 मुल्की और कम तफसीलात वाला दिफाई फ्रेमवर्क है। ईरान ने इस मुआहिदे को अपने लिए खतरा करार नहीं दिया, तो असल में इस मुआहिदे का तज़वीराती दबाव किस पर है? मुमकिना जवाब अमरीकी असर व रसूख का रिवायती ढांचा है। तीनों ममालिक सर्द जंग में अमरीकी कैंप के करीब रहे, मगर आज इन ममालिक का दूसरी ताकतों पर भी इन्हिसार बढ़ रहा है। ताहम ये अमरीकी इत्तेहाद से मुकम्मल अलहदगी नहीं बल्कि ज़्यादा खुद मुख्तार तवाज़ुन कायम करने की कोशिश है। चीन और रूस इस मुआहिदे के बराह रास्त रुकन नहीं मगर इस नए तवाज़ुन से फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं। चीन सऊदी अरब ईरान मुफाहमत और माशी रवाबित के जरिए अहम किरदार रखता है, जबकि रूस मल्टीपोलर निज़ाम के फ़रोग़ से फ़ायदा उठा सकता है। भारत के लिए पाकिस्तान की बढ़ती दिफाई सलाहियत और तुर्की का इलाकाई असर तशवीश का बायस हो सकता है। इजराइल इसे अपने जारहाना अज़ाइम के लिए रुकावट समझेगा, जबकि खलीजी रियासतें इसे वाशिंगटन से अपने ताल्लुकात और इलाकाई सलामती के तनाजुर में मोहतात अंदाज से देखेंगी। असल सवाल ये नहीं कि मक्का मुआहिदा किसके खिलाफ है, बल्कि असल सवाल ये है कि यह मुआहिदा आने वाले अरसे में किस ताकत के खिलाफ तवाज़ुन पैदा करेगा। क्या ये इलाकाई खुद मुख्तारी का आगाज़ है या नए ब्लॉक की बुनियाद? क्या अमेरिका अपना असर और रसूख खो रहा है या फिर जानते बूझते अपने इत्तेहादियों को ज़्यादा बोझ उठाने दे रहा है? और अगर ये दिफाई इख्तियार करता है तो क्या ताकत का नया तवाज़ुन नए तसादुम की बुनियाद बनेगा या फिर इस मुआहिदे को एक महफूज मशरिक़ वस्ता के ज़ामिन के तौर पर माना जाएगा? इन्हीं सवालों के जवाब तलाश करेंगे। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, हसन निसार साहब और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा मशरिक़ वस्ता में अमन की बुनियाद, नई स्ट्रेटेजिक कशमकश या सिर्फ एक मुआहिदा? ज़ैगम साहब, सऊदिया की दौलत, तुर्की की टेक्नोलॉजी और पाकिस्तान की अस्करी क़ुव्वत को साथ रखा जाए तो ये इम्तिजाज नए दिफाई महवर की जानिब ले जा सकता है, जो वह आने वाले बरसों में मशरिक़ वस्ता को अगर देखा जाए तो जनूबी एशिया और मशरिक़ वस्ता इस तमाम सूरत हाल में ताकत, इत्तेहाद और तवाज़ुन के एक नए निज़ाम को क्या जन्म दे सकता है? यकीनन आशा, चंद साल पहले, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए, जब पाकिस्तान की तुर्की से कुर्बत पर सऊदी अरब सख्त नाराज़ हो गया था, मुख्तलिफ इक़दामात लिए थे और ऐसा लगता था कि हमारी सऊदी अरब से दोस्ती ही दाव पर लग गई है। और आज हम कहाँ आकर खड़े हुए हैं कि ये हमारे दोनों अजीज़ दोस्त, जिन दोनों के साथ हमारी सदियों की दोस्ती है, वो आज एक मुश्तरका दिफा के माहदे में हमारे साथ शामिल हो गए हैं। तुर्की और सऊदी अरब का इस तरह का माहदा इतना बड़ा वाक़या है कि हम इसे अंडरस्टेट नहीं कर सकते, मामूली वाक़या नहीं कह सकते। आज से 299 साल पहले दरिया में इसी सऊदी ख़ानदान ने सऊदी मुमलिकत कायम की थी और एक जंग हुई थी, बड़ी शदीद जंग, दरिया तबाह हुआ था। वो वाक़या सऊदी याददाश्त का हिस्सा है। तुर्की को वो एक नौ आबादियाती मुल्क के तौर पर देखते रहे हैं, इस वजह से वो तुर्की के साथ करीबी ताल्लुक़ से कतराते रहे हैं। तो ये एक तारीख़ी टर्न इस खित्ते में भी आया है और मुस्लिम दुनिया की तारीख़ में भी आया है। देखें, ये एक आज़ाद इलाकाई सिक्योरिटी का निज़ाम है जो तश्कील
پا رہا ہے، ایک بڑی حد تک تشکیل پا گیا ہے، لیکن ایمرج کر رہا ہے۔ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پوسٹ امریکن ڈائیورسیفیکیشن ہو رہی ہے۔ جیسے جیسے امریکہ اپنا بسترا بوریا گول کر رہا ہے اس خطے سے، جیسے جیسے وہ ذمہ داریاں چھوڑ رہا ہے اور وہ جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ خطے کے جو ممالک امریکہ پہ انحصار کرتے تھے اپنی سیکیورٹی کے لیے، ان کو یہ احساس ہو رہا ہے، یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ امریکہ کا جو ڈیٹرنس ہے وہ تو بہت ہی ناکافی ہے، وہ تو قابل اعتبار نہیں نکلا۔ تو ہمیں تو اپنی سیکیورٹی کا خود بندوبست کرنا ہوگا، ہمیں خود اس کا انتظام بنانا ہوگا۔ ایک تو امریکہ کی اسرائیل سے دوستی، کہ جس کی قیمت پر وہ کسی اور سے دوستی نہیں کر سکتا، نہیں کرنا چاہتا۔ پھر خطے میں ابھرتے ہوئے خطرات، امریکہ پر اعتماد کی کمی، تو اس کے نتیجے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا قدم ہے جو ایک نیٹ ورک کے طور پر ابھرا ہے، اور جس کو کہا جا رہا ہے کہ نیٹو لائک الائنس ہے، یعنی مکمل نیٹو کی طرح تو نہیں ہے، لیکن جو نیٹو کی بازگشت آپ کو نظر آتی ہے وہ نظر آتی ہے آرٹیکل 5 جیسی، کہ ایک پر حملہ سب پر حملہ۔ یہ ہے جو ترکی کے وزیر خارجہ حاکم فیدان صاحب نے بھی یہی بات ہمیں یاد دلائی ہے، اور اس میں 3 ایسے ملک شامل ہیں جن کی صلاحیتیں کمپلیمنٹری ہیں، یعنی ایک کے پاس جو چیز ہے وہ دوسرے کے پاس نہیں ہے، جو دوسرے کے پاس ہے وہ ان 2 کے پاس نہیں ہے۔ سعودی عرب کے پاس تیل کے ریزروز، انرجی کی سپلائی، اس کا اپنا ایک ڈپلومیٹک بہت بڑا ویٹ، وزن، ٹھیک، مسلمان ملکوں کا سینٹر ہونا، یہ سب کچھ، پھر ترکی کی ٹیکنالوجی اور اس کی دفاعی قوت، پھر پاکستان کی اپنی دفاعی قوت اور پاکستان کی بھی دفاعی ٹیکنالوجی اور پاکستان کا جغرافیہ، یہ تینوں ملک مل کر اس خطے میں، یعنی جو مغربی ایشیا ہے، اس میں ایک انکریڈیبل، ایک پاورفل ایک نیٹ ورک کے طور پر، ایک الائنس کے طور پر ابھر کر سامنے آئے ہیں، جس کا اثر پھر ساؤتھ ایشیا پر بھی ہوگا، اس علاقے پر بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ امریکہ کی پاکستان سے دوستی یا امریکہ میں پاکستان کی اہمیت اس وقت تک ہے جب تک ٹرمپ ہے، صحیح، تو پاکستان کی اہمیت آگے چل کے کم ہو جائے گی، لیکن اس طرح کے معاہدے آپ کو یہ بڑھتی دکھاتے دکھائی ہیں دے کہ رہی ہے۔ پاکستان از ہیئر ٹو اسٹے، بالکل پاکستان کی اہمیت اب آگے کم نہیں ہوگی، پاکستان کی اہمیت آگے بڑھے گی۔ درست ہو گیا۔ شہزاد چودھری صاحب، پاکستان جنوبی ایشیا میں، سعودی عرب مشرق وسطیٰ میں، اور ترکی ایشیا اور یورپ کے سنگم پر ہے، مگر تینوں کے مخصوص اسٹریٹجک انٹرسٹ بھی موجود ہیں ساتھ ساتھ۔ کیا تینوں کے مشترکہ مفادات اتنے مضبوط ہیں کہ آنے والے دنوں میں ایران، اسرائیل اور امریکہ جیسے بڑے کھلاڑیوں کے دباؤ کا مقابلہ کر سکیں گے؟ اسرائیل اور امریکہ کو ایک ہی پلڑے میں بٹھا دیا، بڑی عجیب سی بات ہے، لیکن بات آپ نے جو کی وہ درست ہے، وہ کسی حد تک۔ دیکھیے، میں سب سے پہلے اس کے اوپر بہت لمبی اور بہت دیر تک بات کی جا سکتی ہے، لیکن موٹی موٹی چیزیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ مغربی ایشیا ایک خطے کے طور پہ پہلی مرتبہ دنیا کے ریسنٹ، یعنی پچھلی جو تاریخ ہے اس کے اندر پہلی مرتبہ ابھر کے سامنے آیا ہے۔ مغربی ایشیا کی اپنی امپورٹنس ابھر کے سامنے آئی ہے ایک خطے کے طور پہ۔ اب وہ ایران کی وجہ سے ہے یا اس ہمارے ایگریمنٹ کی وجہ سے ہے یا دونوں وجوہات سے ہے، یا اسرائیل کی اس کوششوں سے ہے کہ وہ کسی حد تک ان پہ قابو کر لیتا لیکن اس کے باوجود قابو نہیں کر پایا، یہ تینوں چیزیں اپنی جگہ طور پہ اپنا رول ادا کر رہی ہیں اور اس کی اپنی ایک حیثیت مسلمہ ہو گئی ہے۔ دوسری بات، یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس سے سعودی عرب کا پلڑا بھاری کرنے کی کوشش ہے۔ پاکستان اور ترکی اس کے دوست ہیں اور انہوں نے کوشش کی ہے کہ اس کا بھار زیادہ ہو، اس کا پلڑا بھاری ہو۔